बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। क्वेश्चन नंबर 4, हाथी और इसके बाद जो नाउन है, आप मुझे ज़रा उसकी एंडिंग बताइए। इसकी खमसा जो है, इसके ऊपर ज़बर आनी चाहिए, ज़ेर या पेश। जी, किसी को याद है? हाथी, हाथी का मतलब होता है ब्रिंग, यानी लेके आइए। खमसता, हाथी खमसता, वेरी गुड। इट यानी इसके ऊपर ज़बर आएगी। मैंने आपको बताया कि ये नहीं, हाथी जो है ये है फ़ेलुल अम्र, ये क्या है? ये कमांड है, और कमांड के बाद जब भी नाउन आता है वो हमेशा मंसूब होगा। कमांड के बाद फ़ेलुल अम्र के बाद जब भी नाउन आएगा वो हमेशा मंसूब होगा। हाथी खमसता अस्इलतिन व अजविबतिन, ये इंशाल्लाह जब इसी किताब के अगले असबाक में जब हम नंबरों के बारे में पढ़ेंगे तो फिर आपको ये पता चल जाएगा कि यहाँ पे अस्इलतिन क्यों आया है। हाथी खमसता अस्इलतिन व अजविबतिन का भी हर्फ जर है। कल मिसाली, तो हर्फ जर के बाद नाउन जो है वो मजरूर होगा। ज़ेर थोड़ी लंबी हो गई। अल आतिया, तो हमने अब 5 जो है वो सवाल सवाल और जवाब लेके आने हैं बेस्ड ऑन द एग्जांपल जो हमारे सामने है। आइंदा का कलमन, क्या आपके पास एक कलम है? ला मा इंदी कलमन, नहीं मेरे पास कोई कलम नहीं है। अब यहाँ पे प्रैक्टिस हमने क्या करनी है? यूज़ ऑफ मा। और ये कौन सा मा है? मा अन्नाफिया। मा अन्नाफिया का क्या मतलब है? कि वो वाला मा जो नेगेशन के लिए यानी नफ़ी के लिए इस्तेमाल होता है। तो क्वेश्चन जो है वो आइंदा का कलमन, तो अब आप कहेंगे ला मा इंदी कलमन। पहले हमने नाम के साथ प्रैक्टिस की थी, और अब हमें मा के साथ यानी नेगेटिव के साथ या नफ़ी के साथ प्रैक्टिस करेंगे। अभी आपके सामने 5 जुमले मौजूद हैं, ये वो जवाब हैं जो कि शेख साहब की किताबों में मौजूद हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि आप जो है वो खुद से भी जुमले लिखने की आदत डालें। आइंदा का सय्यारतुन, ला मा इंदी सय्यारतुन, नहीं मेरे पास गाड़ी नहीं है। जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं नो आई डोंट हैव अ कार, और उर्दू में भी हम कहते हैं नहीं मेरे पास गाड़ी नहीं है। आइंदा का दुलारुन, क्या आपके पास डॉलर्स हैं? ला मा इंदी दुलारुन, मेरे पास डॉलर्स नहीं है। आइंदा का दफ्तरुन जदीदुन, क्या आपके पास एक नई नोटबुक है? ला मा इंदी दफ्तरुन जदीदुन, मेरे पास एक नई नोटबुक नहीं है। दफ्तरुन जदीदुन, ये मुरक्कब है। कौन सा मुरक्कब है? ये मुरक्कबात को आपने ज़रूर ख्याल में रखना है। ये है मुरक्कब तौसीफ़ी। आइंदा का मिस्तारतुन, क्या आपके पास एक रूलर है, यानी पैमाना जिसे हम कहते हैं लाइनें लगाने के लिए? ला मा इंदी मिस्तारतुन, नहीं मेरे पास पैमाना या रूलर नहीं है। आइंदा का दर्राजतुन, क्या आपके पास एक साइकिल है? ला मा इंदी दर्राजतुन, नहीं मेरे पास साइकिल नहीं है। अब आइंदा का चूंकि मुरक्कब ज़र्फ़ी है, तो मुरक्कब ज़र्फ़ी के बाद आम तौर पे जो खबर आएगी वो नकिरा होगी, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं सय्यारतुन नकिरा है, दुलारुन नकिरा है, दफ्तरुन मिस्तरातुन और दर्राजतुन ये आम तौर पे नकिरा आती है। चाहे वो मुरक्कब जारी हो, जार मजरूर हो, या मुरक्कब ज़र्फ़ी हो जैसे इंदा और का है, तो इसके बाद आम तौर पे हमारे सामने जो खबर है मुब्तदा, सॉरी, जो मुब्तदा होगा वो नकिरा होगा। अब थोड़ा-सा हमारा यहाँ पे मुत्तसिल दमायर का चार्ट भी हमारे सामने आ गया है, टेबल आ गया है। पिछले लेसन में आपने मुनफसिल दमायर यानी डिटैच्ड प्रोनाउंस का देखा था, और अब आपके सामने मुत्तसिल दमायर यानी अटैच्ड प्रोनाउंस का चार्ट आ गया है। तो इस लेसन में हमने 4 मुत्तसिल दमायर यानी अटैच्ड प्रोनाउंस सीखे हैं। अ, बस आपने ये टेबल याद करना है, अब आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि एक थर्ड पर्सन होगा यानी गायब होगा। गायब वो होता है जिसकी गैर मौजूदगी में कोई बात की जाए। आप हम इसे, मतलब एक बहुत अच्छी एग्जांपल तो नहीं है, लेकिन गीबा से भी हम इसे याद कर सकते हैं, याद करने के लिए कि आम तौर पे जो गीबत होती है वो किसी शख्स की गैर मौजूदगी में होती है, तो इसीलिए गायब उसको कहते हैं। अच्छा, गायब से मुराद ये नहीं है कि वो बंदा गैर मौजूद हो। गायब से मुराद ये भी हो सकता है कि वो बंदा आपके सामने खड़ा हो, लेकिन आप डायरेक्ट उससे बात ना कर रहे हो, बल्कि उसके बारे में किसी से बात कर रहे हो। तो गायब एक तो होगा जो आपकी आंखों से दूर है,
اور دوسرا غائب وہ بھی ہوتا ہے جو کہ سامنے تو موجود ہو لیکن وہ ڈائریکٹ کنورسیشن میں بات چیت کرنے میں انوالو نہ ہو، بلکہ آپ بات کر رہے ہوں اس کے بارے میں کہ فلاں فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، یا اچھائی بیان کر رہے ہیں اس کی، تو پھر اس کو غائب کہتے ہیں۔ اور غائب میں ہم نے پڑھا ہے کہ جو اٹیچ پروناؤن مذکر کے لیے آئے گا وہ ہو کا آئے گا۔ اچھا، یہ ہو پیش کے ساتھ بھی آتا ہے اور کبھی کبھی زیر کے ساتھ بھی آتا ہے۔ اب یہ بھی آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ یہ زیر کے ساتھ کہاں پہ آیا ہے، اور کبھی کبھی یہ الٹی پیش کے ساتھ بھی آئے گا، اور کبھی کبھی یہ کھڑی زیر کے ساتھ بھی آئے گا۔ تو اب یہ چیزیں بھی آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ اس کے بعد مؤنث کے لیے ہا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے ایگزامپلس نہیں لکھنی ہے، لیکن جب بھی آپ نے پریکٹس کرنی ہے تو آپ نے ایگزامپلس لکھ کے پریکٹس کرنی ہے۔ فار ایگزامپل کتابہ، قلمہ، بیتہ، آپ نے لکھ کے پریکٹس کرنی ہے۔ ہا جو ہے یہ فکسڈ ہے، اس کی اینڈنگ چینج نہیں ہوگی۔ ہو کی اینڈنگ چینج ہوگی لیکن ہا کی اینڈنگ چینج نہیں ہوگی، یہ فکسڈ ہے، اور یہ سنگولر فیمنن کے لیے آتا ہے، المؤنث الغائب، جیسے بیتہا، قلمہا، کتابہا۔ اور جب ہم مخاطب کی بات کرتے ہیں سیکنڈ پرسن، تو یہ وہ ہوتا ہے جس کے سامنے، آپ کے سامنے کھڑا ہو اور آپ ڈائریکٹ اس سے بات کر رہے ہوں، تو وہ اس سے واحد ہوگا تو مذکر کہیں گے، اور جب وہ اس کے لیے اٹیچڈ پروناؤن جو استعمال کیا جائے گا وہ ہوگا کا، جیسے کیف حالک۔ اور مؤنث کے لیے ابھی تک ہم نے نہیں پڑھا، یہ انشاءاللہ ہم اگلے اسباق میں پڑھیں گے۔ اور پھر اس کے بعد متکلم یعنی فرسٹ پرسن جو بات کر رہا ہو، جیسے میں متکلم ہوں، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، تو بات کرنے والے کو متکلم کہتے ہیں۔ تو متکلم جو بات کر رہا ہو، مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہو، اور غائب وہ جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو۔ متکلم بات کرنے والا، مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہو، اور غائب جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو۔ یہ 14 ہم نے مکمل کرنے، ابھی 4 ہمارے ہو گئے ہیں، اور پھر انشاءاللہ باقی جو ہمارے 8 کتنے ہوں گے، 10 باقی جو ہیں وہ بھی انشاءاللہ ہم نے مکمل کرنے ہیں۔ اور یا جو ہے یہ چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو، دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کا ترجمہ میرا بھی ہوتا ہے اور میری بھی ہوگا، ڈیپینڈ کہ آپ کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ کوشچن نمبر 5، السؤال الخامس، تأمل ما یلی۔ ہم نے جو یہ آگے ہمارے سامنے جو بھی ہے اس کے بارے میں ہم نے غور و فکر کرنا ہے۔ تو یہاں پہ شیخ صاحب نے کہا ہے کہ بیتن یہ ہے، اور پھر اس کے بارے میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ہم نے اٹیچڈ پروناؤنس جو متصل ضمائر ہیں ان کی پریکٹس کرنی ہے۔ تو ہم ہمیشہ شروع کون سے پرسن سے کرتے ہیں؟ فرسٹ پرسن سے، سیکنڈ پرسن سے، یا تھرڈ پرسن سے؟ یہ میں نے آپ کو پریویس لیسن میں بتایا ہے۔ چاہے وہ فعل ہو یا ضمائر ہو، کون سے پرسن سے ہم شروع کرتے ہیں؟ جلدی سے بتائیے۔ تھرڈ پرسن سے، ایکسیلنٹ۔ تو وہی کہ ہم کہیں گے بیتہ، اس کا گھر، اور بیتہا، اس کا گھر۔ اور فرق کیا ہے؟ ہو جو ہے یہ مذکر کے لیے، اور ہا جو ہے یہ مؤنث کے لیے۔ اور آپ کا گھر ہوگا بیتو کا، اور میرا گھر ہوگا بیتی۔ تو یہ 4 جو ہے متصل ضمائر ہیں، یہ ہم نے سیکھ لی ہیں۔ اب جب بھی آپ قرآن مجید پڑھ رہے ہوں یا احادیث کی کتب کا مطالعہ کر رہے ہوں، تو آپ نے وہاں پہ ان کے اوپر جو ہے وہ غور و فکر کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ صحیح سے ان کو فگر آؤٹ کریں۔ اضف کا مطلب ہوتا ہے ایڈ کیجئے، اضافہ کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، بیسیکلی اضافہ ہوتا ہے اضف، اور جب ہم اسے ملا کے پڑھیں گے تو زیر کے ساتھ، کیونکہ یہ ساکن ہے۔ اب الاسماء کی جو اینڈنگ آئے گی وہ زبر کے ساتھ آئے گی، کیونکہ یہ فعل الامر ہے۔ عام طور پہ سوالوں کے شروع میں فعل الامر ہی ہوتا ہے۔ اضف الاسماء الاتیہ، اسماء موصوف، آتیہ صفت۔ جی، اسماء کی صفت فیمنن کیوں ہے؟ جلدی سے بتائیے۔ کیونکہ اسماء جو ہے یہ غیر عاقل کی جمع ہے، غیر عاقل کی جمع ہے۔ سؤال واحد ہوگا، سؤال، اور سؤال کی جمع کیا ہے؟ اسماء۔ اسماء چونکہ غیر عاقل ہے، تو غیر عاقل کو آپ کو پتا ہے کہ غیر عاقل کو سنگولر کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، فیمنن، سنگولر فیمنن کی طرح ٹریٹ کیا جائے گا۔ تو اسماء فیمنن ہے تو اس کی جو صفت آئے گی وہ بھی فیمنن ہی ہوگی۔ الی المتکلم، اب میں نے آپ کو متکلم کا بھی بتا دیا، یعنی فرسٹ پرسن، والمخاطب یعنی سیکنڈ پرسن، والغائب یعنی تھرڈ پرسن۔ اور تھرڈ پرسن میں شیخ صاحب ہمیں کہہ رہے ہیں کہ غائب اور غائبہ، یعنی میسکولن غائب اور غائبہ فیمنن، تابربوتا آ گیا۔ تو یہاں پہ ہم نے فرسٹ پرسن، یہاں پہ ہم نے سیکنڈ پرسن، اور یہاں پہ ہم نے تھرڈ پرسن
کہ ضمائر استعمال کرنے، یہ ہمارے سامنے یہ بھی آ گیا. اور پھر اس کے بعد کما ہوا موضحن فی المثالی، جیسا کہ آپ کے سامنے مثال میں اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے. اب آپ دیکھیے اس کی مثال میں قلم، تو جب آپ کہیں گے پہلے متکلم ہے تو آپ کہیں گے قلمی یعنی میرا پین، اور جب آپ کہیں گے آپ کا پین کیونکہ مخاطب ہے تو آپ کہیں گے قلم کا. اور جب آپ تھرڈ پرسن میسکولین کی بات کریں گے، مذکر کی بات کریں گے، تو آپ کہیں گے قلمہ. اور جب آپ فیمنن کی بات کریں گے، مؤنث کی بات کریں گے، تو آپ کہیں گے قلمہا. اور یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے، اور اٹیچڈ پروناؤن جب بھی ناؤن کے ساتھ آتا ہے تو جو ہمارا مرکب بنے گا وہ مرکب اضافی بنے گا، یعنی یہ ہمیشہ ناؤن کے ساتھ مضاف الیہ بن کے آتے ہیں. جب بھی اٹیچڈ پروناؤنز اسم کے ساتھ آئیں گے تو یہ ہمیشہ مضاف الیہ بن کے آئیں گے. جی جلدی سے بتائیے کتاب کیا کیا ہوگا؟ کتابی، کتابو کا، کتابہ اور کتابو ہا. اب یہ آپ کے سامنے جو ہے سارے الحمدللہ موجود ہے. اب آپ نے یہ خود پریکٹس کرنی ہے، آپ نے ان کو لکھنا ہے، اور یہ سارے جو آپ کی یہاں پہ خالی جگہ ہیں آپ نے ان کو کمپلیٹ کرنا ہے. سریرن، جی سریرن کے ساتھ کیا آئے گا؟ کیا ہو جائے گا؟ سریر، سریری. سریری، جی تو یہ ہو جائے گا سریری. اور پھر اس کے بعد اسی طرح سے آ جائے گا سریرو کا. سریرو کا، جی اوکے. اس کے بعد سریرہم، سریرہو اور سریروہا. سریرکا، جی سریرہو، سریرہم. سریروہا. اوکے. جی آئی تھنک میں میوٹ کرنا بھول گیا ہوں، تو اٹس اوکے. اگر آپ جواب دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، ورنہ وہ کیا ہے پھر تھوڑا سا وہ نوائزی ہو جاتا ہے. اسمن ہے تو یہ ہو جائے گا اسمی. اور یہاں پہ اب اس کے ساتھ آپ جو ہے وہ مبتدا بھی لگائیں گے تو ہادہ سب کے ساتھ وہ تو آئے گا ہی آئے گا یہاں پہ ہمارے سامنے. جی ہم چونکہ فوکس صرف اٹیچڈ پروناؤن پہ کر رہے ہیں تو اس لیے مبتدا کے بارے میں بھول گئے، کیونکہ ہم نے مکمل سینٹینس بنانا ہے. تو ہم کہیں گے ہادہ اسمی، یہ میرا نام ہے. ہادہ اسمو کا، یہ آپ کا نام ہے. ہادہ اسمہ، اور ہادہ اسمو ہا. تو یہ الحمدللہ اب آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اسی طرح سے مندیلن، تو آپ کہیں گے ہادہ مندی لی، اور مندیلو کا، اور مندیلو اور مندیلو ہا. مانا آپ کو آتا ہے ابنن، تو آپ کہیں گے ہادہ ابنی، یہ میرا بیٹا ہے. این ہادہ ابنو کا، اور ہادہ ابنو اور ہادہ ابنو ہا. جی سیارتن، یہاں پہ کیا آئے گا؟ مبتدا ہم نے کون سا لے کے آنا ہے یہاں پہ؟ ہادہ یا ہادہی؟ ہادہی. جی ہادہی سیارتن. اور یہاں پہ ہوگا ہادہی سیارتی، اور ہادہی سیارتکا، اور ہادہی سیارتہ، اور ہادہی سیارتہا. تو اسی لیے میں رک گیا تاکہ ہم یہ بھی دیکھیں کہ جب خبر فیمنن ہوگی تو پھر مبتدا کا بھی فیمنن ہونا ضروری ہے، دونوں کا مؤنث ہونا ضروری ہے. مفتاحن، تو مفتاحن کے ساتھ کیا آئے گا؟ ہادہ یا ہادہی؟ ہادہ مفتاحن. اور پھر جب ہم اسے یا متکلم کے ساتھ استعمال کریں گے تو آپ کہیں گے ہادہ مفتاحی، یہ میری چابی ہے. ہادہ مفتاحو کا، یہ تمہاری چابی ہے. ہادہ مفتاحہ، یہ اس کی چابی ہے. اور ہادہ مفتاحہا، یہ اس کی چابی ہے. یدن کے ساتھ کیا آئے گا؟ جلدی سے بتائیے. آپ کہنا چاہتے ہیں یہ میرا ہاتھ ہے. احسنتی یا مساد، احسنتی. جی آپ کہیں گے ہادہی یدی، ہادہی یدوکا، ہادہی یدوہو، اینڈ ہادہی یدوہا. ویری گڈ. اب یہاں پہ ہادہی آئے گا کیونکہ یدن بھی عربک میں ہم نے پڑھا ہے کہ یہ مؤنث ہے. اور مؤنث کیوں ہے؟ کیونکہ جسم کے جو بھی اجزاء جوڑوں کی شکل میں آتے ہیں وہ سارے کے سارے مؤنث ہوتے ہیں. اقرا، اب آپ نے صرف پڑھنا ہے. اور پڑھنے سے کیا مراد ہے؟ ہم نے یہاں پہ کس چیز کا خیال کرنا ہے؟ جو چیز ہم نے لیسن میں پڑھ لی ہے کہ جو حرف جر لی ہے، حرف جر لی یہ کسرہ کے ساتھ ہے، لیکن جب ہم اٹیچڈ پروناؤن کے ساتھ استعمال کریں گے تو یہ لا میں یعنی زبر میں تبدیل ہو جائے گی. اور آپ کو پتہ ہے کہ عربک زبان میں یا کوئی بھی زبان ہو تو اس میں ایکسیپشنز ضرور ہوتی ہیں، اور ایکسیپشن یہاں پہ کون سی ہے؟ یا کے ساتھ یہ لی ہی رہے گا،
یا کے ساتھ ہم زبر استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے۔ تو 14 آپ کے پاس جو پروناؤنز ہیں، 14 میں سے آپ نے 13 کے ساتھ تو زبر کے ساتھ استعمال کرنا ہے، لیکن ایک جو ہے وہ ہمارے پاس ایکسیپشن آ گئی ہے، تو یہ 13 ہو جائیں گے۔ لی کے ساتھ ہمیشہ زیر آئے گی، اور لکا، لہو، لہا، لہم، لہنہ، باقی انشاءاللہ جب ہم سیکھیں گے تو سب کے ساتھ ہم نے زبر کے ساتھ پڑھنا ہے اسے اور لکھنا بھی ہے۔ لی اختن واحدتن، میری ایک بہن ہے۔ اب اختن اور واحدتن موصوف اور صفت بن جائے گا، اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں برابر ہیں۔ الکا اخن، کیا آپ کا کوئی بھائی ہے؟ لا، ما لی اخن، میرا کوئی بھائی نہیں ہے۔ اختی لہا طفل صغیر، اختی لہا طفل صغیر، میری بہن کا ایک چھوٹا سا بیٹا ہے، یا اس کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے۔ لہا جار مجرور اور طفل موصوف اور صغیر صفہ بن جائے گا۔ اختی لہا طفل صغیر۔ اسی طرح سے زمیلی لہو اخن و اختن، اب یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے دوست کے یا میرے کولیگ کے یا میرے کلاس میٹ کے کا ایک بھائی ہے اور ایک بہن ہے۔ زمیلی، یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اختی کے ساتھ بھی یا متکلم آ گیا اور زمیلی کے ساتھ یا المتکلم آ گیا۔ نقولو، وی سے ہم کہتے ہیں، عندی کتابن، میرے پاس ایک کتاب ہے۔ و نقولو، اور ہم کہتے ہیں، لی اخن، لا نقولو عندی اخن، ہم یہ نہیں کہتے کہ عندی اخن، اور آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ ہم عندی اخن کیوں نہیں کہتے۔ جی، ہم عندی اخن کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کسی کو یاد ہے؟ چیزوں کے لیے عند آتا ہے، اور جب ہم ریلیشن شپس کی بات کرتے ہیں یا جسم کے اعضاء کی بات کرتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ لی آئے گا، عندی نہیں آئے گا۔ تو آپ بھائی کے لیے، بہن کے لیے، آنکھوں کے لیے، ناک، کان، ان کے لیے عندی استعمال نہیں کریں گے بلکہ لی استعمال کریں گے، اور جب آپ چیزوں کی بات کریں گے تو پھر ہم ان چیزوں کے لیے عندی یا عندہ استعمال کریں گے۔ ما کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، مینز with۔ اچھا جی، ما جو ہے یہ حرف جر نہیں ہے بلکہ ظرف ہے، اور ظرف بھی وہ والا ہے جو کہ مضاف کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ جب بھی کسی ناؤن کے ساتھ آئے گا تو پھر ہمارے سامنے ایک اور مرکب آ جائے گا اور ہم کہیں گے کہ یہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب ظرفی ہے، تو ہمارے سامنے ایک اور مرکب آ جائے گا۔ آپ کو ظروف یاد ہیں جو ہم نے ابھی تک پڑھے ہیں جو کہ ہمیشہ مضاف کے طور پہ آتے ہیں؟ جی، ہم نے پڑھ لیے ہیں، فوقہ، تحت، عندہ، جی، اور اسی طرح سے امامہ، خلفہ اور مع۔ تو یہ 6 آپ کے پاس اب ظروف آ گئے ہیں جو کہ مضاف کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، اور ان کے بعد جب ناؤن آئے گا تو ان کے بعد ناؤن جو ہے وہ ہمیشہ مجرور ہوگا، یعنی زیر کے ساتھ آئے گا۔ خرج حامد، حامد نکلا، مع خالد، خالد کے ساتھ۔ تو اب دیکھیے حامد یہاں پہ مرفوع ہے کیونکہ یہ فاعل ہے، خرج فعل ہے اور حامد فاعل ہے، مع ظرف ہے اور خالد مجرور ہے کیونکہ مع جو ہے یہ مرکب ظرفی ہے، اور مرکب ظرفی میں مرکب جو ہے وہ ہمیشہ مضاف ہوگا، اور اس کے بعد والا جو ناؤن ہوگا وہ ہمیشہ مضاف الیہ ہوگا۔ ذهب الطبیب مع المہندس، ڈاکٹر انجینئر کے ساتھ گیا یا نکلا۔ جلس المدرس مع المدیر، استاد جو ہے وہ ہیڈ ماسٹر کے ساتھ بیٹھا۔ من معک، یعنی من معک یا علی، اور جب قرآن مجید میں تجوید کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں تو پھر یہ من معک بن جاتا ہے، من معک یا علی۔ یہاں پہ ما کے ساتھ جو آ گیا کاف تو یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے، تو یہ بھی مضاف مضاف الیہ ہوگا۔ آپ کے ساتھ کون ہے او علی؟ معی زمیلی، میرے ساتھ میرا کلاس فیلو ہے۔ آمنہ معہا زوجہا، آمنہ اپنے میاں کے ساتھ ہے یا آمنہ کا میاں اس کے ساتھ ہے؟ اب یہاں پہ دیکھیے کہ ہاں کی جو ضمیر ہے یہ یہاں پہ آمنہ کے لیے آ رہی ہے، معہا زوجہا، اس کا میاں اس کے ساتھ ہے۔ خرج ابی من البیت، میرے والد صاحب گھر سے نکلے۔ من خرج معہ، اس کے ساتھ کون نکلا؟ خرج معہ عمی، اس کے ساتھ میرے
अंकल यानी चाचा निकले। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे हमारे सामने जुमला जो है वो फेलिया भी आ रहे हैं, और जुमला फेलिया हमेशा फेल के साथ शुरू होता है और जुमला इस्मिया हमेशा इसम के साथ शुरू होता है। और जुमला फेलिया में फेल के बाद आमतौर पे फाइल का होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन 95% केसेस में फेल के बाद फाइल होता है। कुछ फेल ऐसे होते हैं जिन्हें फाइल की ज़रूरत नहीं होती। क्वेश्चन नंबर 8, बैतुन, बैतुका, बैतुहु, बैतुहा, बैती। यहाँ भी हम अटैच्ड प्रोनाउन ही प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन आपने एक चीज़ नोट करनी है, और वो कौन सी चीज़ है जल्दी से मुझे बताइए। जो आम तौर पे नाउन होंगे, जो अस्मा होंगे, जैसे बैतुन, किताबुन, कलमुन, जो भी है, यदुन, जो भी हमने रजुलन सीखे हैं। रजुलन तो खैर उसके साथ तो नहीं आ भी सकता है, लेकिन उनके साथ जो अटैच्ड प्रोनाउंस आएंगे तो वहाँ पे पेश उड़ जाएगी, तनवीन उड़ जाएगी, पेश बाकी रह जाएगी, और फिर उसके साथ हम अटैच्ड प्रोनाउन यूज़ करेंगे। तो हम कहेंगे बैतु का, बैतुहु, बैतुहा और बैती। लेकिन जब हम अबन और अखुन की बात करेंगे, दो नाउन हमारे सामने आ गए। कुरान मजीद में टोटल 4 नाउन इस्तेमाल हुए, दो और उनमें से एक है ज़ू है और एक है फमुन। तो ये 4 हैं जो कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए। ज़ू का मतलब होता है वाला, और फमुन का मतलब हमने पढ़ लिया, इसका मतलब होता है मुंह। तो ये बेसिकली द वन है, द वन, तो इसके ऊपर भी पेश होती है। तो अबन जब इस्तेमाल होगा अटैच्ड प्रोनाउन के साथ तो ये अबू बन जाएगा। अबू वाव का इजाफा होगा तो ये हो जाएगा अबूहु, अबूहा, अबी। इसी तरह से अखुन जो है वो अखू में तब्दील हो जाएगा, तो ये बन जाएगा अखू का, अखूहु, अखूहा और अखी। और फिर इसी तरह से जू जो है ये आमतौर पे अटैच प्रोनाउंस के साथ नहीं आता, ये जू का जू की नहीं हो सकता। लेकिन ये है कि इंशाल्लाह मैंने आपको बता दिया कि आपने कुरान मजीद में बहुत दफ़ा पढ़ा होगा, जैसे जुल जलाली वाले कराम हम पढ़ते हैं, और इस तरह से फमन जो है ये फू में तब्दील हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फू का, फूहू, फूहा और फी। तो अब देखिए फू जो है ये भी अटैच्ड प्रोनाउंस के साथ आएगा, तो ये बन जाएगा फू का, यानी आपका मुंह फूहू, उसका मुंह फूहा और फी। अब देखिए फी का मतलब मैं भी होता है, और फी का मतलब जो है मेरा मुंह भी होगा। अब ये इंशाल्लाह कॉन्टेक्स्ट से आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे इस्तेमाल हुआ है। हाउएवर ज़ू जो है ये आम तौर पे या ये अटैच्ड प्रोनाउंस के साथ नहीं आता। तो 4 नाउन जो है कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए, टोटल 6 हैं। आमतौर पे किताबों में 5 लिखे होते हैं, और हमारा कंसर्न सिर्फ जो है वो 4 के साथ है। 2 आपने प्रैक्टिस कर लिए हैं, बाकी 2 इंशाल्लाह आपको पता चल गए हैं। अब कुरान मजीद पढ़ते हुए आप देखेंगे तो आपको जब भी आप ज़ू का लफ्ज़ देखेंगे, और ज़ू की फेमिनिन होती है ज़ातु, तो जब भी आप ज़ू और ज़ातु का लफ्ज़ देखेंगे तो आप इंशाल्लाह उसके बाद हमेशा देखेंगे कि नाउन जो होगा वो मजरूर होगा। और मजरूर क्यों होगा? क्योंकि ये हमेशा मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। फमन की जमा है अफवाहुन, अफवाहुन, तो ये कुरान मजीद में अफवाहुन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। फमन इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन इसकी मंसूब फॉर्म जो है वो इस्तेमाल हुई है। अभी व उम्मी फिल बैती, मेरे मेरे वालिद साहब और मेरी अम्मी घर में हैं। अईना अबू का या हामिदू, आपके वालिद साहब कहाँ पे है? ओ हामिद। तो अब यहाँ पे देखिए अबू का, इस अबू का नहीं है बल्कि अबू का वाव का इजाफा होगा। ज़हबा इला सूक़ी, वो मार्केट की तरफ गया। अखू का तबीबुन, क्या आपका भाई डॉक्टर है? ला हुआ मुदर्रिसुन, नहीं वो एक मुदर्रिस है यानी टीचर है। ज़ैनबु फिर रियाद, ज़ैनब रियाद में है, सिटी इन इन मक्का, इन इन सऊदी अरेबिया। फिर रियादी। अखूहा फिर ताइफी, उसका भाई ताइफ में है। ये भी सऊदी अरेबिया में एक शहर है, आपको पता है सबको। और वह अबूहा फिल मदीना तिल मुनव्वरा थी, और उसके उसके जो वालिद साहब हैं वो मदीना मुनव्वरा में है। तो अब यहाँ ताइफ के साथ भी अल लगा हुआ है, और रियाद के साथ भी अल लगा हुआ है। सऊदी अरेबिया के काफ़ी सारे शहर हैं जिनके साथ अल लगा हुआ है। अल मदीना तुल मुनव्वरा के साथ भी अल लगा हुआ है। हादा तालिबु, ये स्टूडेंट, अबूहु वजीरुन, इस स्टूडेंट का बाप वजीर है। वह अखूहु ताजिरुन कबीरुन, और उसका भाई एक बहुत बड़ा ताजिर है। तो हादा तालिबु आपके सामने क्या आ गया? मुरक्कब इशारी। हादा तालिबु अबूहु वजीरुन, उसका बाप जो है वो वजीर है। तो हम तालिब की बात नहीं कर रहे बल्कि उसके वालिद की बात कर रहे हैं। तो अबूहु
वजीरुन व अखूहु, और उसके भाई की बात कर रहे हैं, व अखूहु ताजिरुन कबीरुन। क्वेश्चन नंबर 9। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे क्या है हमारे सामने। यहाँ पे मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ अस्मा के बारे में आपको बताया गया है कि जो आम तौर पे जो अरब मेन के या आदमियों के नाम होते हैं आम तौर पे, वो मुनसरिफ होते हैं, यानी उनकी तीन हालतें होती हैं और उनके ऊपर तनवीन आती है। आम तौर पे जितने भी मर्दों के नाम हैं, वो मोस्ट ऑफ देम जो है, आप कह सकते हैं 90% आप कह सकते हैं कि वो मतलब मुनसरिफ होते हैं और हमेशा उनके ऊपर तनवीन आएगी। जैसे मुहम्मदुन मुहम्मदन मुहम्मदिन, खालिदुन खालिदन खालिदिन, हामिदुन हामिदन हामिदिन, अब्बासुन अब्बासन अब्बासिन, महमूदुन महमूदन महमूदिन। लेकिन जब हम बात करेंगे उन अस्मा की, मुज़क्कर अस्मा की, जो कि ता मरबूता भी ख़त्म होते हैं, तो उनके ऊपर तनवीन नहीं आएगी, क्योंकि वो क्या है, गैर मुनसरिफ हैं। अब यहाँ पे आप देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोर्स के शुरू में ही पढ़ लिया था कि मर्दों के वो नाम जो ता मरबूता भी ख़त्म होते हैं या जो अलिफ नून पे ख़त्म होते हैं, वो गैर मुनसरिफ होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो लेसन्स आपको यहाँ पे हेल्प आउट करेंगे। अच्छा, यहाँ पे ये ज़ेर नहीं है, तो ये हो जाएगा हमज़तु तलहतु उसामतु मुआवियतु व इकरिमतु। ये मतलब अकरमतु है, आई थिंक देयर इज समथिंग या इकरमतु नहीं, एक चीज़ है यहाँ पे ज़बर होनी चाहिए, आई बिलीव सो जी, इकरमतु। तो ये हमारे सामने नाम आ गए हैं। जो पहले वाले हैं ये मुनसरिफ हैं और जो दूसरे वाले हैं ये गैर मुनसरिफ हैं। इक़राइल अस्मा अल आतियता, अब आने वाले अस्मा को आपने पढ़ना है। वदबित अवाखिरहा, और फिर आपने उनके एंड पे जो है वो एंडिंग्स लगानी है, यानी कि आपने वहाँ पे हरकत लगानी है। जी, खालिद के ऊपर क्या आना चाहिए, तनवीन आनी चाहिए, पेश आनी चाहिए, जल्दी से बताइए। खालिदुन होगा या खालिदू होगा? खालिदुन नहीं, खालिदुन पे तो पेश आएगी ना, क्योंकि खालिदुन जो है वो तनवीन आएगी, सॉरी, तनवीन इसलिए आएगी क्योंकि आपने पेश लिखा है, तनवीन इसलिए आएगी क्योंकि ये ना तो ता मरबूता पे ख़त्म हो रहा है और ना ही इसके एंड पे अलिफ नून है। जी, हमज़ा पे क्या आएगा, पेश आएगी या तनवीन आएगी? हमज़ा पे तनवीन आएगी, जी बिल्कुल, सॉरी मालिश, हमज़ा पे जो है वो पेश आएगी, सॉरी। फिर उसके बाद हम बात करते हैं अम्मार की, तो अम्मार पे जो है वो तनवीन आएगी। अनस के ऊपर भी तनवीन ही आएगी। मुआविया पे क्या आएगा? जी, मुआविया पे जो है वो पेश आएगी, वेरी गुड। हामिद पे तनवीन आएगी। उसामा पे पेश आएगी। इकरमा, जी, तो जो जो थोड़ी सी मुझे कन्फ्यूजन हो रही थी, बल्कि वो सामने समटाइम्स बंदा ख्याल नहीं करता, नीचे ही था इसके। जी, इकरामा पे इनके नीचे जेर है और रा के ऊपर जबर है, इकरामा तो इस पे भी पेश आएगी। और अब्बासन पे तनवीन आएगी। मोहम्मदन पे भी तनवीन आएगी और तलहा पे जो है वो पेश आएगी। अब आपको पता है कि इस पे पेश क्यों है और इस पे तनवीन क्यों है। अल कलिमातुल जदीदतु, अब हमारे सामने नए अल्फाज आ गए हैं और नए अल्फाज में अज़मील, ज़मील जो है वो कॉलीग के लिए भी इस्तेमाल होता है और क्लासमेट के लिए भी इस्तेमाल होता है। अज़ौजु जो है ये इस्तेमाल होता है हस्बैंड के लिए। अच्छा, हस्बैंड के लिए ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है मॉडर्न स्टैंडर्ड अरबिक में, लेकिन कुरान मजीद में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है बैलुन। हादा बैली कुरान मजीद में है, तो बैलुन का लफ्ज़ जो है ये शायद नई इंफॉर्मेशन आपके लिए, लेकिन ज़ौजन का लफ्ज़ मॉडर्न स्टैंडर्ड अरबिक में तो हस्बैंड के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन कुरान मजीद में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो बैलुन है, क्योंकि ज़ौज का मतलब पेयर भी होता है, दो चीज़ों को भी ज़ौज कहते हैं। वाहिदुन एक, फ़तन यंग लड़का, मा साथ, अतिफ्लु बच्चा, और अल कुवैतु कुवैत। तो ये अब हमारे सामने थोड़ी सी वोकेबलरी आ गई है। फ़तन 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 की जमा क्या होगी, किसी को याद है? सूरा सूरतुल कहफ। फितयतुन, फ़तन की जमा क्या होगी? फितयतुन। अब हम हु, हा, का और या की कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं कुरान मजीद से। माशाल्लाह, अब आपको ये सारी चीज़ें जो है वो इंशाल्लाह अब तकरीबन आ गई होंगी, पता चल गया होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु। जब हम रुकेंगे तो वस्तगफिर
लेकिन जब हम एग्जाम्पल के लिए हम कहेंगे वस्तगफिरहू, तो यहाँ पे का भी आ गया और हु भी आ गया। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब की हमद के साथ उसकी तस्बीह कीजिए। तब अपने का, उसका, उसकी, इस तरह से इसका तर्जुमा होगा। वमराअतुहु हम्मालतल हतब। अब यहाँ पे हु, उसकी बीवी, रिफर्स टू अबू लहब, राइट, और उसकी बीवी। इसी तरह से फी जी दिहा हबलुम मिन मसद, तो हा जो है ये रिफर करता है जो इमरातु है, जो बीवी है अबू लहब की, तो उसके लिए हा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ कुरान मजीद में, फ़ी जी दिहा हबलुम मिन मसद। इसी तरह से अलम नशरह लका सदरक, तो यहाँ लका और सदरका। अब यहाँ पे एक चीज़ आपने नोट करनी है कि यहाँ पे ज़ेर जो है, ली की ज़ेर, ये ज़बर में तब्दील हो गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान मजीद से भी कंफर्म कर लिया कि हम जो सीख रहे हैं इंशाल्लाह वो सही है। इज़हबू बिक़मीसी हादा, जी अब यहाँ पे या है कमीसी, तो ये या अल मुतकल्लिम है। और अब यहाँ पे आपने एक चीज़ नोट करनी है जो कि आई होप इंशाल्लाह कि आपको याद होगी। यहाँ पे हादा जो है ये बेकमीसी या कमीसी से पहले नहीं आया बल्कि बाद में आया है। और बाद में ये क्यों आता है हादा? अगर आप कहें ना हादा कमीसी, तो इसका मतलब होगा कि ये मेरी शर्ट है। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी ये शर्ट, तो फिर आप कहेंगे कमीसी हादा। अब यहाँ पे इसके साथ हरफ जर बी लगा हुआ है, क्योंकि आपको पता है हरफ जर बी जो है, मैंने आपको बताया कि कुरान मजीद में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसके 22 यूजेस की एक डॉक्यूमेंट बनाया है। इंशाल्लाह आप कहेंगे तो आगे जाके मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। कुरान मजीद के इसके 22 से भी ज़्यादा इस्तेमाल आते हैं हरफ जर बी के। ज़हाबा का मतलब होता है जाना, और ज़हाबा बी का मतलब होता है ले जाना। ज़हाब अल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनकी आंखों की जो रोशनी है उसको उचक, यानी उसको ख़त्म कर देगा। तो इज़हबू बिक़मीसी हादा, तुम मेरी ये कमीज ले जाओ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अब यहाँ पे आप मुझे बताइए कि यहाँ पे कौन सा प्रोनाउन है या अटैच्ड प्रोनाउन है जिसकी बात हो रही है। यहाँ पे भी या अल मुतकल्लिम की बात हो रही है। एक तो वली यानी मेरा, और जब इसे आगे पढ़ेंगे तो वलिया हो जाएगा। और दीनी, यहाँ पे कुरान मजीद का एक और उसलूब जो कि आपको पता होना चाहिए कि आमतौर पे आपको नून ज़ेर के साथ नज़र नहीं आएगी। और यानी एंड ऑफ द वर्स आप कह लें, वर्स के एंड पे आमतौर पे। और अगर आपको ये आएगी तो नहीं, बल्कि ऐसे मुझे नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये है कि यहाँ पे या जो है वो महदूफ है, या जो है वो ड्रॉप हो चुकी है। क्यों ड्रॉप हो चुकी है? ये कुरान मजीद का उसलूब है। मैंने आपको बताया कि अरबी में ऐसा होता है कि उसमें कुछ ना कुछ महदूफ या हذफ कर दिया जाता है, यानी ड्रॉप कर दिया जाता है। तो लकुम दीनुकुम वलिय दीनी, तो ये था वलिय दीन। हम पढ़ते हैं वलिय दीन क्योंकि रुक जाते हैं, लेकिन ये बेसिकली वलिय दीनी है। तो यहाँ पे या अल मुतकल्लिम जो है वो ड्रॉप हो गया। क्यों है? कुरान मजीद में ऐसे है, तो हमने इसको ऐसे ही पढ़ना है कि ये ड्रॉप हो गया है। और यहाँ पे देखिए, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन, तो अब यहाँ पे दीनी मेरा दीन। तो ये मैं एग्जाम्पल इसलिए लेके आया हूँ ताकि हमें ये भी पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ट्रांसलेशन देखें मेरा दीन और आप कहें मेरा दीन, दीन के आगे तो या अल मुतकल्लिम है ही नहीं। तो अब ये चीज़ वो है, जब भी आप या अल मुतकल्लिम देखेंगे तो इंशाल्लाह आपने नोट करना है कि ये कहीं ड्रॉप तो नहीं हो गया। और जब आप तर्जुमा देखेंगे तो फिर इंशाल्लाह कंफर्म हो जाएगा। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।